नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आप तमाम सुनने वालों से मुखलिसाना दरख्वास्त है कि इस अहम मौजू के तहत इस्लाम से मुताल्लिक़ जो मालूमात और नुकात पेश होने जा रहे हैं, इन्हें गौर से और शौक़ से सुनें और इन पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। इस्लाम से मुताल्लिक़ इस गुफ्तगू में जो मालूमात पेश हैं वो निहायत अहम और क़ीमती हैं। अगर हम इस गुफ्तगू को गौर से और शौक़ से सुनें और अमल करने का इरादा कर लें तो यकीन मानिए अल्लाह की ज़ात से यकीन कामिल है कि अल्लाह ताला हमारे नाम सिर्फ़ सवाब कमाने वालों में नहीं बल्कि सवाब लूटने वालों की फ़हरिस्त में दर्ज फरमा देगा। आइए इस दुआइया शेर से गुफ्तगू शुरू करते हैं। या रब, दिल मुस्लिम को वो ज़िंदा तमन्ना दे जो क़ल्ब को गरमा दे, जो रूह को तड़पा दे। असरे हाजिर का इंसान ज़िंदगी के तमाम शोबों और पहलुओं ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ में हकीकी कामयाबी से महरूम है और ख़ास तौर पर अखलाक़ी और रूहानी मॉरल एंड स्पिरिचुअल एतबार से बिल्कुल नाकाम है। असरे हाजिर के इंसान में रूहानी और अखलाक़ी अक़दार वैल्यूज़ का शऊर व एहसास तक नहीं है। असरे हाजिर में दुनिया के तमाम इज़म्स, ऑल इज़म्स, तमाम तहरीकात, ऑल मूवमेंट्स, तमाम नज़रियात, ऑल कॉन्सेप्ट्स और तमाम इनकलाबात, ऑल रिवोल्यूशंस इंसानी मसाइल को हल करने में नाकाम साबित हुए हैं। इसलिए कि ये तमाम निज़ाम-हाए हयात इंसानों के पेश करदा हैं, यानी मैन मेड हैं, गॉड मेड नहीं हैं। इसलिए इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं, गोशों और शोबों, ऑल एस्पेक्ट्स का बैक वक्त एट ए टाइम हल पेश करना इनके बस व इख्तियार में नहीं है। तमाम इज़म्स, तमाम तहरीकात, तमाम नज़रियात ने ज़िंदगी के जिन शोबजात, डिपार्टमेंट्स ऑफ लाइफ के मसाइल को हल करने का दावा किया है, हकीकत ये है कि इनमें से किसी एक शोबे में तक ये पूरी तरह कामयाब नहीं हो सके हैं। इसके अलावा बहुत से मुफक्किरों, दानिश्वरों और मुहक्किकों, स्कॉलर्स, थिंकर्स के अफकार व ख़यालात तक असरे हाजिर में बेबसी, मजबूरी और लाचारी का सबूत पेश कर रहे हैं और इन्हें इंसानी ज़िंदगी के मसाइल का हल ना पेश कर सकने का एतराफ़ भी है। असरे हाजिर में साइंस और टेक्नोलॉजी की इस कदर तरक्की प्रोग्रेस के बावजूद इंसानी ज़िंदगी के मसाइल जूं के तूं हैं, बल्कि रोज़ाना इनमें इजाफ़ा ही होता जा रहा है। अब तो 21वीं सदी 21st सेंचुरी में दुनिया की ये हालत हो गई है कि कोई नीम तामीरी ही सही नया निज़ाम भी पेश नहीं हो रहा है। आज का तरक्की याफ्ता इंसान बेबस, मजबूर और लाचार होकर रह गया है। ऐसा मालूम होता है कि इंसानी दिमाग की तख्लीक़ी क़ुव्वत जवाब दे गई है। चुनांचे अमेरिका, यूरोप और दीगर ममालिक से इंसानी ज़िंदगी के मसाइल को हल करने के सिलसिले में जितने अफ़कार व नज़रियात, आरा व ख़यालात पेश हो रहे हैं, वो सब के सब गैर मुफीद और गैर मुनासिब साबित होते जा रहे हैं और इंसानियत को मज़ीद तनज़्ज़ुल व इदबार, डाउनफॉल की तरफ ले जा रहे हैं। असरे हाजिर में मेडिकल साइंस ने तक हथियार डाल दिए हैं। अमराज व बीमारियों, डिसीज़ को ख़त्म करना अब मेडिकल साइंस के इख्तियार में नहीं है, बल्कि अमराज व बीमारियों, डिसीज़ को कंट्रोल में रखना मकसद बन गया है। अमराज व बीमारियों का, डिसीज़ का इलाज तो बड़ी बात है, अमराज व बीमारियों की सही तशख़ीस तक नहीं हो पा रही है। असरे हाजिर में अदब, लिटरेचर को बेअदब बना दिया गया है, तारीख़, हिस्ट्री को मस्ख़ कर दिया गया है, तिजारत
को लूट मार कहा जा सकता है। सियासत तो धोखा और फरेब का नाम है, जिसके नतीजे में खिदमत खल्क से वाबस्ता रिलेटेड पेशे तालीम, टीचिंग, तिब, मेडिसिन और वकालत, लॉ तक तिजारत बने हुए हैं। असरे हाजिर में इंसान मादा परस्त, मैदा परस्त और शहवत परस्त बन गया है, जिसकी वजह से हुकूक की पामाली और अमन व आमान की बदहाली एक मामूली सी बात बन गई है। एक इंसान दूसरे इंसान को उसका हक देने के लिए तैयार नहीं है जिसका वो मुस्तहिक है। तहजीब व तमद्दुन की बुनियाद, इलाका व वतन का तअस्सुब, ख़ानदान, रंग व नस्ल का इम्तियाज़, ताकतवर व कमज़ोर और अमीर व गरीब के मसाइल ऐसे असबाब और हालात, रीज़न्स हैं जिनकी वजह से सोसाइटी और मुआशरा तबाह व बर्बाद हो चुका है, और दुनिया का गोशा गोशा, दुनिया का चप्पा चप्पा कत्ल खून रेज़ी, मार धाड़, जुल्म व ज़ियादती, बेचैनी व बदअमनी और टेंशन व डिप्रेशन का शिकार है। इसी तरह दीन इस्लाम के अलावा दीगर मज़ाहिब व अदियान में इंसानी ज़िंदगी के तमाम शोबजात में कामिल रहनुमाई और मुकम्मल रहबरी नहीं है। तमाम मज़ाहिब व अदियान, ऑल रिलीजन्स में नज़रिए तौहीद, थॉट द रिलेटिंग टू द यूनिटी ऑफ गॉड, अहमियत रिसालत, इम्पोर्टेंस ऑफ प्रॉफिटहुड और फ़िक्र आखिरत एंड कॉन्सेप्ट ऑफ लाइफ हियर आफ्टर के बारे में वाज़ेह मालूमात, क्लियर इंफॉर्मेशंस नहीं हैं, और खुदा और रसूल में फ़र्क व इम्तियाज़ भी बाकी नहीं रह गया है। सब के सब तहरीफ़ों और इजाफ़ों, मॉडिफिकेशंस एंड एफिलिएशंस के शिकार हैं। सब के पास हकीकतें गुम हैं। इस्लाम के अलावा सब के सब महज चंद मजहबी रसूमात और ख़ानदानी रिवाजात, फ्यू रिलीजियस थाट्स एंड फ्यू फैमिली ट्रेडिशंस के पाबंद हैं, और इन्हीं के मजमूए का नाम मज़हब कहलाता है। दीगर मज़ाहिब व अदियान के रूहानी मामला, स्पिरिचुअल मैटर्स में भी तहरीफ व बिगाड़ आ चुका है। चुनांचे बेशतर मज़ाहिब व अदियान मजहबी तरक्की के लिए तर्क दुनिया को तरजीह देते हैं, और रूहबानियत यानी दुनियावी ज़िंदगी से किनारा कशी, बेरग़बती और दूरी को ज़रूरी करार देते हैं, और मादी ज़िंदगी को हक़ीर जानते हैं और कामयाबी के लिए रुकावट समझते हैं। अलबत्ता इस्लाम और दीगर मज़ाहिब व अदियान के दरमियान अभी भी काफ़ी हद तक अखलाक़ी तालीमात, मॉरल टीचिंग्स में क़द्र इश्तराक, कॉमन वैल्यू पाया जाता है, और अक्सर मज़ाहिब इन अखलाक़ी तालीमात में तहरीफ़ व बिगाड़ से बचे हुए हैं, और ये भी पेश रो अंबियाए किराम, प्रीवियस प्रॉफिट्स टीचिंग्स के तुफ़ैल यानी उनकी वजह से है। ये वो असबाब व हालात, रीज़न्स, कंडीशंस हैं जिनकी वजह से असर हाजिर का इंसान टेंशन, डिप्रेशन और बहरान का शिकार है। आज सारी दुनिया अमन व सुकून, चैन व राहत और अदल व इंसाफ की ख़्वाहां और मुतलाशी है, और दुनिया के तमाम लोग बेखबर हैं कि इनकी तलाश व जुस्तजू की मंजिल इस्लाम है। बकौल हाफिज़ जालंधरी साहब, मुबारक हो के दौरे राहत व आराम आ पहुँचा, नजात दाइमी की शक्ल में इस्लाम आ पहुँचा। असर हाजिर में दम तोड़ती और भंवर में फंसी हुई इंसानियत को बचाना है और दुनिया को अमन व सुकून का गहवारा बनाना है, तो इस्लाम के अलमबरदारों का अव्वलीन फरीज़ा है कि कुरान करीम की तालीमात और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल पैरा होकर दीगर अक़वाम के सामने इस्लाम की अहमियत, इस्लाम की अज़मत, इस्लाम की आलमगीरियत और इस्लाम की हमागीरियत का तारुफ़ कराएं, और अपने दावती फ़रीज़े को अंजाम देने के लिए तैयार हो जाएं, और दुनिया इंसानियत को बताएं कि दीन इस्लाम सिर्फ़ मुसलमानों का ही दीन नहीं है,
بلکہ سارے انسانوں کا دین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں رب العالمین فرما کر صاف اعلان فرما دیا ہے کہ میں تمام جہانوں کا رب و پروردگار ہوں، لارڈ آف یونیورس ہوں، یعنی تمام انسانوں کا خدا ہوں۔ اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کے بارے میں فرمایا ہے ہدن للناس، قرآن تمام انسانوں کے لیے کتاب ہدایت ہے۔ قرآن از بک آف گائیڈنس فار آل ہیومن بینگس۔ غیر مسلم بھائیوں کو اس بات کی بھی وضاحت کی جائے کہ اسلام کا آغاز حضرت آدم علیہ السلام سے ہوا ہے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت پر اس کا اتمام یعنی اسلام مکمل ہوا ہے، اور شروع زمانے سے اسلام ہی تمام انسانوں کا مذہب رہا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ارشاد فرمایا ہے رحمتاً للعالمین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہاں والوں یعنی تمام انسانوں کے لیے رحمت ہیں۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از مرسی فار انٹائر ہیومینٹی۔ عصر حاضر میں بدقسمتی سے ہم مسلمانوں کی اکثریت دین اسلام کو صرف اپنی جاگیر، جائیداد، پراپرٹی سمجھی ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں دیگر اقوام کے اکثر لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں، جبکہ اسلام صرف مسلمانوں کا ہی مذہب نہیں ہے بلکہ تمام انسانوں کا مذہب ہے۔ اسلام میں تمام انسانوں کی تمام مشکلات کا حل اور تمام مصائب و آلام کا علاج موجود ہے۔ اسلام ہی وہ واحد مذہب ہے جو کسی ایک فرقے، صنف اور قوم کے بجائے زمین پر بسنے والے تمام انسانوں کو یکساں طور پر سامنے رکھتا ہے۔ اسلام تمام انسانوں کو ایک برادری قرار دیتا ہے، خواہ کسی بھی خاندان سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی تمدن سے وابستہ ہوں، کسی بھی وطن میں رہتے ہوں اور کوئی بھی زبان بولتے ہوں۔ اسلام ان بکھرے دانوں کو تسبیح بنا دیتا ہے، اسی طرح ان جدا موتیوں کو ایک ہار میں پرو دیتا ہے۔ اسلام عقائد و افکار، فیتھ میٹرز، عبادات، ورشپ میٹرز، اخلاقیات، مورل میٹرز، معاشرت و معیشت، سوشل اینڈ اکنامیکل میٹرز، سیاست اور بین الاقوامی امور، پولیٹیکل اینڈ انٹرنیشنل میٹرز، غرض کہ اسلام انسانی زندگی کے تمام معاملات میں انسانوں کی پوری رہنمائی کرتا ہے، اس لیے کہ اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات اور مفصل دستور حیات ہے۔ اسلام کی تعلیمات اور ہدایات تربیت معاشرت اور اصلاح تمدن سے اسی طرح وابستہ ہیں جس طرح لہریں بحر سے اور شاخیں شجر سے۔ اسلام ظاہری اصلاح و تربیت کے ساتھ ساتھ باطنی اصلاح و تربیت کی بھی اہمیت بتایا ہے، اور اسلام نے تزکیہ نفس، تصفیہ قلب اور اصلاح باطن، پیورٹی آف ہارٹ پر بھی بہت زور دیا ہے۔ اسلام ہی کی بدولت خدا اور بندے کے درمیان حقیقی تعلق قائم ہوتا ہے اور خدا اور رسول میں فرق سمجھ میں آتا ہے، اور انسان کو جسم و روح، دین و دنیا، غرض کے ہر طرح کی معلومات کا واضح علم حاصل ہوتا ہے۔ اسلام آخرت کا بھی واضح تصور پیش کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ دنیا ایک دن فنا ہونے والی ہے اور اس میں بسنے والا ہر انسان ایک دن ختم ہونے والا ہے، اور انسان کے لیے اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، جہاں اسے خدا کے سامنے پیش ہونا ہے اور اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ ہر انسان اس بات سے بہت اچھی طرح واقف ہے کہ انسانی زندگی چند روزہ ہے اور کوئی نہیں جانتا کہ کب کس کی سانس رک جائے اور کب وہ دنیا سے چلا جائے۔ دیگر مذاہب و ادیان میں آخرت کا تصور بھی واضح نہیں ہے، ان کے پاس جتنی باتیں آخرت سے متعلق ہیں وہ سب خیالی یعنی بلائنڈ فیتھ اور امیجینیشنز پر مبنی ہیں۔ دین اسلام ہی کی خصوصیت و انفرادیت ہے کہ وہ انسان کو اس کی موت سے لے کر
آخرت تک کی تمام منزلوں اسٹیجز کی تفصیلات سے آگاہ کرتا ہے، حتیٰ کہ جنت اور جہنم کی تفصیلات بھی بیان کرتا ہے۔ اگر ہمارے غیر مسلم بھائی غیر جانبدار ہو کر اور تعصب کی عینک نکال کر غور و فکر سے کام لیں تو انہیں اسلام کی حقیقت، ریالٹی آف اسلام اور اسلام کی حقانیت، ٹروتھ آف اسلام کو سمجھنا آسان ہے۔ یہاں مولانا ڈاکٹر عبداللہ عباس ندوی علیہ رحمہ کی ایک یادگار عبارت جو کتاب خزینہ صفحہ 315 مرتب حضرت مولانا سید رفاعی جیلانی ندوی سے تلخیصاً ماخوذ ہے، پیش کی جا رہی ہے، جس سے اسلام کی عظمت اور حقانیت ثابت ہوتی ہے۔ فرماتے ہیں، کوئی اگر ہم سے پوچھے کہ اسلام کا سب سے بڑا معجزہ کیا ہے، یا دوسرے الفاظ میں اسلام کی حقانیت کی سب سے بڑی دلیل کیا ہے، عرض ہے کہ اسلام کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ اسلام آج بھی باقی ہے۔ دنیا بھر میں اس کی جو دشمنی اور مخالفت کی گئی ہے، اگر اس کا نصف یا چوتھائی بلکہ 10% بھی مخالفت کسی اور مذہب سے کی گئی ہوتی تو وہ مذہب تاریخ کے ملبوں میں دب کر فنا ہو چکا ہوتا۔ لیکن اسلام نے صلیبی عہد سے لے کر سخت سے سخت حالات میں زندگی کا ثبوت دیا ہے۔ اس پر آگ برسائی گئی، اس کے ماننے والوں کے خون سے دجلہ و فرات کا پانی سرخ کیا گیا، غرض کے ہر طرح ظلم و ستم کیے گئے، لیکن اسلام اپنی پوری روح کے ساتھ زندہ اور بیدار رہا۔ قرآن کریم کے مفسر، حدیث شریف کے شارح اور سیرت اور فقہی مسائل، اسی طرح دیگر اسلامی علوم و فنون پر لکھنے والے کم نہیں ہوئے۔ یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گا۔ دشمنان اسلام چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور دین اسلام کو اپنے منہ سے پھونک مار کر بجھا دیں، حالانکہ اللہ اپنے نور کو کمال تک پہنچا کر رہے گا، چاہے کافر لوگ کیسے ہی ناخوش و ناراض ہوں۔ بقول شاعر، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دباؤ گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں اسلام کی اسپرٹ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اسی طرح غیر مسلم بھائیوں کو اسلام کی حقیقت سمجھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میں اپنی گفتگو کو ان اشعار پر ختم کر رہا ہوں۔ رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے، نماز روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔